बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 5 जिलहज पहले पीर के दिन का एक ऐसा खास और मुजर्रब वजीफा लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज अगर कोई रब करीम से अपनी तमाम हाजतें पूरी करवाना चाहता है, अपनी किसी नामुकम्मल ख्वाहिश को पूरा करवाना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से बेसुकूनी और बेबरकती का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा चाहता है, तो आज ये वजीफा पढ़ के देख ले। ये वजीफा पढ़ने में बहुत आसान है, इतना आसान है कि अगर कोई छोटा बच्चा भी पढ़े तो बड़े आराम और आसानी के साथ, बड़े सुकून के साथ पढ़ सकता है। इस वजीफे की ताकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई बंदा ये वजीफा सुबह पढ़ता है तो शाम से पहले हर हाजत पूरी हो जाती है, और अगर शाम को पढ़ता है तो रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। ये दुनिया का ताकतवर तरीन वजीफा पढ़ने से अगर आपकी 7 नस्लों के लिए रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाए, अगर आपकी हर मुश्किल परेशानी का, तंगदस्ती का गैब से खात्मा हो जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। अगर कोई अपनी खुली आंखों से रब के कमालात को, रब के मोजज़ात को देखना चाहता है, अपनी खाली झोलियों को भरवाना चाहता है, तो आज माह जिलहज की 5 तारीख पहले पीर के दिन इस वजीफे को आपने खुद भी पढ़ना है, और इस वीडियो को अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर भी जरूर करना है, ताकि अल्लाह इस वजीफे की बदौलत सबकी तकदीरें बदल दे, सबके नसीबों को खोल दे। इस वजीफे का सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि ये फौरी तौर पर आपकी हर हाजत को पूरा करता है, फौरी तौर पर पैसों की जरूरत को पूरा करता है। ये वजीफा करने के बाद आपको कई महीनों, कई घंटों, कई सालों तक इंतजार नहीं करना पड़ता, बल्कि आप जब इस वजीफे को पढ़ते हैं तो दोनों हाथ फैला के अल्लाह करीम से जो भी मांगते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी हर नेक जायज हाजत को फौरन पूरा फरमाता है। तो प्यारे भाइयों, जो शख्स चाहता है कि वो जल्द अमीर हो जाए, जल्द कामयाब हो जाए, वो आज ये खास वजीफा लाजमी पढ़ ले। दुनिया के कामों में मसरूफ है कि अगर आपने लापरवाही कर दी और आज का ये खास वजीफा ना पढ़ा तो फिर पूरे साल का पछतावा आपका मुकद्दर बन जाएगा। और अगर चंद मिनट निकाल के ये वजीफा पढ़ लिया तो रब करीम पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम फरमा देगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आज सिर्फ चंद मिनट निकाल के इस वजीफे को लाजमी पढ़ लें। आज का ये खास और मुजर्रब वजीफा उन बहनों और भाइयों के लिए लेकर आया हूँ जो कहते हैं कि हम तो वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, जो कहते हैं कि हमें वज़ाइफ का कोई फायदा नहीं होता, जो कहते हैं कि हम तो दिन रात मेहनत करते हैं और दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी कामयाबियां नहीं मिलती। तो आज दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के पहले ये खास वजीफा पढ़ ले। ये वजीफा ऐसा है कि जिसे पढ़ते साथ ही तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं, जिसे पढ़ते साथ ही हर बीमारी शिफा में बदल जाती है, जिसे पढ़ते साथ ही घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का, बेसुकूनी का, बेबरकती का, लड़ाई झगड़ों का खात्मा हो जाता है। आजकल हर कोई ये चाहता है कि वो रातों रात अमीरों कबीर हो जाए। अगर आप भी खुली आंखों से मोजज़ात देखना चाहते हो तो फिर ये वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा आप किसी भी मकसद में कामयाबी के लिए, शादी के लिए, शादी के असबाब के लिए, नौकरी और कारोबार में तरक्की के लिए, मकरूज हैं तो कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए ये वजीफा पढ़ सकते हैं। बाज़ औक़ात इंसान पर जाने अनजाने में करोड़ों का कर्ज हो जाता है, और कर्ज ऐसी बुरी बला है मेरे भाइयों कि जब किसी के साथ चिमट जाती है ना तो खत्म होने का नाम नहीं लेती। आज का ये खास वजीफा पढ़ते ही आपका करोड़ों का कर्ज फौरी तौर पे उतर जाएगा। अगर आप कर्ज से मुकम्मल निजात चाहते हैं तो आज का ये वजीफा एक बार लाजमी पढ़ के देखिएगा। आप में से बहुत से लोग परेशान बैठे हैं बेटियों के रिश्तों की वजह से, बेटियों के रिश्तों के लिए बड़े परेशान रहते हैं। याद रखिएगा, जब किसी खास वजीफे को किसी खास मकसद के लिए और किसी खास दिन में, किसी खास वक्त में बैठ के पढ़ा जाता है तो इसकी फजीलत और बरकत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ये अल्लाह वालों का आजमूदा अमल है। आज तक जिस किसी ने ये वजीफा पढ़ के रब करीम से मांगा, जो भी मांगा, अल्लाह ने फौरन गैबी मदद अता फरमाई। ये वजीफा नसीबों को खोल देता है, रुकावटें हटा देता है, बंदिशों को तोड़ देता है। मुझे सारी उम्र ना मिल सका था, आज ये वजीफा पढ़ते ही मिल जाएगा। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में जिलहज की 5 तारीख पहले पीर का दिन आ जाए तो आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है।
آپ نے کسی بھی قسم کی لاپرواہی نہیں کرنی۔ آج لاپرواہی کرو گے تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ آج کا پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے آپ نے یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ آپ چاہے صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، نماز مغرب یا نماز عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ نہ جگہ کی کوئی قید ہے، نہ وقت کی کوئی پابندی ہے۔ تو پیارے بھائیو، اب ہم جان لیتے ہیں کہ آپ نے یہ وظیفہ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے اور کن کن باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ آج ماہ ذی الحج کی 5 تاریخ پہلے پیر کے دن آپ دکان پر ہیں، دفتر میں ہیں، سفر، کاروبار، جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے چلتے پھرتے بھی آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ کسی صورت آپ نے یہ وظیفہ نہیں چھوڑنا۔ آج آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے آپ نے سب سے پہلے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے یا چلتے پھرتے نبی کریم رؤوف الرحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ مختصر درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر پیارے بھائیوں آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ یہ آپ کی مرضی ہے۔ درود پاک کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ تو پیارے بھائیو 1 مرتبہ درود ابراہیمی ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد، خاص حاجت کی نیت کرنی ہے۔ آپ کو رزق چاہیے رزق مانگ لیں، دولت چاہیے دولت مانگ لیں، جس کو جو بھی چاہیے آج مانگ لینا، کیونکہ آج یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ جس مقصد، جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے 100% گارنٹی سے وہ مقصد پورا ہو کے رہے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس کام میں اللہ کی طرف سے برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب یوں محسوس کریں کہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم۔ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کے اس خاص وظیفے کو پڑھ رہے ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے، اور یہ قرآن پاک کی ایک بہت ہی عظیم آیت ہے، اور یہ آیت اللہ الصمد ہے، جس کے معنی ہے اللہ بے نیاز ہے۔ اس فانی دنیا میں اور ہمیشہ کی آخرت میں ہر بندے کو اللہ کی بے نیازی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر بندہ اللہ کی پناہ میں جانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، جو کسی کا محتاج نہیں لیکن سب اس کے محتاج ہیں۔ وہ ہر چیز پہ قادر ہے، ہر کسی کی ضرورت کو پوری کرنے والا۔ جب بھی کبھی مشکل وقت آ جائے، دعا مانگنی ہو یا کسی چیز کی حاجت ہو تو اللہ الصمد کے ذریعے رجوع کرنا یہ سب سے افضل ترین عمل ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو کیسے پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے، یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے پیارے بھائیوں آپ اللہ الصمد کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے 41 بار پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد کو پڑھتے دوران اگر آپ کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں، بندشیں ہیں، وہ ٹوٹ جائیں گی۔ وہ پریشانیاں، وہ مصیبتیں جو آپ کی طرف آنے والی ہیں، جن کو نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں، رب جانتا ہے۔ آج اللہ الصمد پڑھنے سے آپ کی طرف آنے والے مسائل بھی غیب سے ختم ہو جائیں گے، آپ کی طرف آنے والی
वाली परेशानियां भी गैब से खत्म हो जाएंगी और इंसान जिस चीज पे नजर रखता है वो आपकी हो जाती है। जिस चीज में हाथ डालता है वो सोना हो जाती है। जो कई सालों से ना मिल सका आज अल्लाहु समद को पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। जब पहले नंबर पर आपने 41 बार यानी 41 टाइम अल्लाहु समद को पढ़ लिया, अब आपने दूसरे नंबर पर कौन सा वजीफा पढ़ना है? अब आपने प्यारे भाइयों दूसरे नंबर पर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत को पढ़ना है, जो कि बहुत खास सूरत है, जिसे सूरह कौसर कहा जाता है। सूरह कौसर सबसे अफजल तरीन सूरत है और ये कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है, लेकिन इसका ये मकसद हरगिज नहीं कि ये छोटी सूरत है तो इसकी तासीर कम होगी। सूरह कौसर हर किसी को यूं तो ज़बानी याद होती है। सूरह कौसर एक ऐसी मुश्किल कुशा सूरत है, एक ऐसा नायाब अमल है, एक ऐसा बाबरकत वजीफा है जो दौलत का बादशाह वजीफा कहलाता है, जिसको पढ़ते साथ ही रिस्क और दौलत खुद चलकर आपके पास आएगा। सूरह कौसर पढ़ने से गैब से रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है। सूरह कौसर पढ़ने से गैब से रुकावटें बंदिशें टूट जाती हैं, बिगड़े काम संवर जाते हैं, वो जो कई सालों से ना मिल सका आज सूरह कौसर पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाए तो सवाब की नियत से एक बार सूरह कौसर की तिलावत समाअत फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। तो प्यारे भाइयों आपने सूरह कौसर को हाथों की उंगलियों पे पढ़ लें या आप तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़नी है। सूरह कौसर हर मसले का वाहिद हल है। वो बच्चे वो बड़े जिनके इम्तिहानात हो रहे हैं या इम्तिहान हो चुके हैं, इम्तिहान में कामयाबी के लिए अच्छे नंबरों के लिए भी आप ये वजीफा बताए गए तरीके से लाजमी पढ़िएगा। पहले नंबर पर आपने 41 बार अल्लाहु समद को पढ़ना है। फिर दूसरे नंबर पर आपने 11 बार सूरह कौसर पढ़नी है। तो अब आपने तीसरे नंबर पर क्या पढ़ना है? तीसरे नंबर वाला वजीफा भी बहुत खास है। तीसरे नंबर पर आपने अल्लाह पाक के 2 सफाती नाम पढ़ने हैं और वो नाम है या वहाबू या रज़ाकू। या वहाबू का मतलब होता है बहुत ज्यादा देने वाला और या रज़ाकू का मतलब होता है रोजी देने वाला। ये दोनों नाम ही बहुत खास हैं। इन दोनों नामों की तासीर बहुत ज्यादा है। जब कोई बंदा अल्लाह पाक की जात पे यकीन और भरोसा करते हुए अल्लाह पाक के इन 2 सफाती नामों को पढ़ता है या वहाबू या रज़ाकू के जरिए अल्लाह पाक को राजी करने की कोशिश करता है, तो मेरा अल्लाह 1 2 3 4 भी नहीं, अल्लाह पाक रिस्क के 300 दरवाजों को खोल देता है। जो अल्लाह के ये सफाती नाम का जिक्र करता है, इनको पढ़ता है, अल्लाह पाक से मदद मांगता है, पूरी तवज्जो के साथ मांगता है, तो मेरा अल्लाह इसके लिए लाजमी आसानियां फरमाता है। आप इन 2 नामों को मिला के पढ़ेंगे तो एक बार शुमार होगा। आपने कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। या वहाबू या रज़ाकू 1 बार हो गया, या वहाबू या रज़ाकू 2 बार हो गया, या वहाबू या रज़ाकू 3 बार हो गया। इस तरह से आप हाथों की उंगलियों पे पढ़ लें या आप तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। आप फुल जोश और जज्बे से पढ़ें, इस यकीन से पढ़े, इस ईमान से पढ़े, इस मोहब्बत से पढ़े कि आप या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ रहे हैं और रब की जात आपको इनामात से नवाज रही है, आप पे बरकतों की बरसात हो रही है, खजानों के मुंह खुल रहे हैं। सिर्फ 11 बार या वहाबू या रज़ाकू पढ़ने के बाद अब आज का आखिरी वजीफा आपने कौन सा पढ़ना है? आखिरी वजीफा भी बहुत खास और नायाब है। आपने आखिर में अल्लाह पाक का एक सफाती नाम या बासितू को पढ़ना है। या बासितू ये ऐसा इसमें आजम है जो गैब से आसानियां बनाता है, जो गैब से रिस्क का वसीला अता करता है। या बासितू का मतलब है ऐ गैबी खजानों के मालिक, आपने या बासितू के जरिए अल्लाह पाक से गैब से असबाब बनवाने हैं। बाज़ औक़ात होता यह है कि हम लोग ज़ाहरी असबाब की तरफ तवज्जो करते हैं लेकिन गैबी असबाब को छोड़ देते हैं। लेकिन आज का ये वजीफा हमें सिखाएगा कि गैब से असबाब किस तरह बनाए जाते हैं और अल्लाह पाक को किस तरह से राजी किया जाता है। और आज का ये वजीफा इतना खास है, इतना तीर बहदफ है, इतना मुस्तनद है कि जब आप इस वजीफे को पढ़ेंगे तब आपको अंदाजा होगा। और अगर आपने आज ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लिया तो यकीन करें आपके रिस्क में इतना इजाफा होगा, आपकी उम्र में इतना इजाफा होगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। बस आपने यकीन कामल से पढ़ना है। आपने या बासितू को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। या बासितू 1 बार हो गया, या बासितू 2 बार हो गया, या बासितू 3 बार हो गया।
تو پیارے بھائیوں اس طرح سے آپ یا باسطو کو ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا آپ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا یہ اللہ والوں کا بتایا ہوا وظیفہ ہے، یہ ایک چیز کا عمل نہیں کہ ایک چیز فائدہ دے گی تو دوسری چیز نقصان دے گی، اس کے اندر فائدہ ہی فائدہ ہے، نقصان تو ہے ہی نہیں۔ تو آج آپ اس وظیفے کو لازمی پڑھیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانی فرمائے گا، آپ پہ رحم و کرم کی بارش برسائے گا اور آپ کے رزق کو بھی وسیع و عریض کر دے گا انشاءاللہ۔ اور جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو پھر آخر میں 3 بار درود پاک لازمی پڑھیے گا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ پہلے نمبر پر آپ نے 41 بار اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، پھر دوسرے نمبر پر آپ نے 11 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، پھر تیسرے نمبر پر آپ نے 11 بار ہی یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے، اور پھر آخری اور چوتھے نمبر پر آپ نے 21 بار یعنی 21 ٹائم یا باسطو کو پڑھنا ہے۔ پوری توجہ اور پورے دھیان کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھا جائے گا، ایسا نہ ہو کہ آپ کا دھیان کہیں اور ہو اور آپ اس عمل کو کر رہے ہوں، ہرگز بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ ابھی سے بتا رہا ہوں، فائدہ اگر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پوری توجہ اور دھیان سے ہی وظیفہ کرنا پڑے گا، اور اگر آپ نے پورے دھیان اور توجہ سے یہ وظیفہ کر لیا تو آپ کی زندگی کی ہر پریشانی ختم ہو جائے گی، راستے کی ہر رکاوٹ ہٹ جائے گی، اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے گا، اللہ پاک آپ پہ رحم کرے گا۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے، جو آپ کا مقصد ہے، جو آپ کی حاجت ہے، آپ جس چیز کے لیے بھی اللہ پاک سے مانگ رہے ہیں کھل ڈول کے مانگیں۔ آج یہ نہ سوچے کہ میں تھوڑا مانگ لوں، یہ نہ سوچے کہ میں 1-2 لاکھ مانگ لوں، آج اللہ پاک سے کروڑوں بھی مانگو گے نا تو میرا اللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ تو لہٰذا کوشش کریں کہ آپ اللہ کی شان کے مطابق مانگیں، اپنی حیثیت کے مطابق نہ مانگیں۔ وظیفے کو اچھے طریقے سے پڑھیں کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس میں غلطی کوتاہی ہو جائے اور ہماری یہ محنت ضائع ہو جائے۔ تو آپ نے روتے ہوئے، سسکتے ہوئے، تڑپتے ہوئے رب کریم سے اپنی تمام حاجتوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے دعا بھی مانگنی ہے۔ جو آپ کو ناممکن لگتا ہے آج وہ مانگنا، جو انسانی عقل کہتی ہے کہ یہ ناممکن ہے، آج وہ مانگنا، ہو سکے تو سجدے کی حالت میں مانگیے گا، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ترین ہوتا ہے۔ آج جو مانگو گے مل کے رہے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی پریشانیوں کے لیے، حاجتوں کے لیے رو رو کے گر گڑا کے دعا بھی مانگنی ہے۔ اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے، آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے۔ بس خلوص نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں، میرا رب بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔